बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। तो आज हम जानेंगे कि वो कौन सी खातून थी जिसने सब्र और ईमान के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारी। उसकी शादी एक जुल्म बादशाह के साथ हुई, लेकिन उसके दिल में अल्लाह का खौफ और ईमान था। वो कौन सी खातून थी? लेकिन जो बादशाह जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं था, जिसने खुद खुदाई का दावा कर लिया था, वो कौन सा बादशाह था? उसने हज़रत आसिया के साथ क्या जुल्म किया और हज़रत आसिया को किस तरह इख्तिताम तक पहुंचाया, और हज़रत आसिया के लिए अल्लाह पाक ने क्या इनामात रखे जो हज़रत आसिया को अल्लाह पाक ने जन्नत में अता किए। फ़िरौन कोई एक शख्स नहीं बल्कि मिस्र के इन बादशाहों का लक़ब था जो खुद को ज़मीन पर खुदा का दर्जा देते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का फ़िरौन तरीका बदतरीन जाबिर था, जिसने ना सिर्फ बनी इसराइल को गुलाम बनाकर रखा था बल्कि अपने इक़्तिदार को कायम रखने के लिए नवजात बच्चों के कत्ल तक का हुक्म दे दिया। कुरान मजीद हमें बताता है कि फ़िरौन ने ज़मीन में फसाद फैलाया, कौम को फ़िरकों में बांट दिया, एक ग्रोह को कमज़ोर कर दिया, इनके बेटों को कत्ल करता और बेटियों को जिंदा छोड़ देता। फ़िरौन का सबसे बड़ा गुनाह यह था कि इसने खुल्लम खुल्ला खुदाई का दावा किया कि मैं खुदा हूँ, मुझे पूजो, यानी मैं तुम्हारे सबसे बड़ा रब हूँ। ये वो शख्स था जिसके दरबार में सच बोलना मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। मगर इस ज़ुल्म के महल में एक ऐसी औरत मौजूद थी जो ईमान, सब्र और कुर्बानी की अजीम मिसाल बन गई। हज़रत आसिया बिनते मज़हमिन अलैहिस्सलाम फ़िरऔन की बीवी थी, मगर किरदार, अकीदे और अंजाम के एतबार से फ़िरऔन से कोसों दूर। वो एक नेक फितरत, नरम दिल, रहम करने वाली, हक की मुतलाश खातून थी। जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा तो कुदरत का फैसला देखें कि इस जालिम फ़िरऔन के महल में एक ऐसी औरत मौजूद थी जिसे अल्लाह ने हदायत का नूर अता फरमाया था। वो औरत थी हज़रत आसिया, जिसके दिल में अल्लाह पाक ने अपनी ही ईमान का नूर रखा हुआ था। कुरान मजीद ने हज़रत आसिया का नाम लेकर नहीं मगर इनका मुकाम बयान करके हमेशा के लिए महफूज कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ने ईमान वालों के लिए फ़िरऔन की बीवी की मिसाल बयान की जब इसने दुआ की, ए मेरे रब, मेरे लिए अपने पास जन्नत में घर बना दे और मुझे फ़िरऔन और इसके महल से नजात दे। ये दुआ इस बात का ऐलान थी कि वो ज़ाहिरी रिश्तों, महल और तख्त व ताज को ठुकराकर अल्लाह की रज़ा को चुन चुकी थी। रवायत के मुताबिक हज़रत आसिया का निकाह फ़िरऔन से रज़ा से नहीं बल्कि जबर से हुआ। फ़िरऔन अपनी ताकत, सल्तनत और खौफ के ज़राए जिसे चाहता अपना बना लेता था। हज़रत आसिया मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान से थी मगर फ़िरऔन के मुकाबले में किसी की ना चलती थी। ये निकाह एक ऐसी औरत की ज़िंदगी पर मुसल्लत किया गया जो दिल से कभी फ़िरऔन की शरीके हयात नहीं बनना चाहती थी। वो महल में रहते हुए भी दिल से आज़ाद थी। फ़िरऔन के लिए हज़रत आसिया महज एक मलका थी, मगर हज़रत आसिया के लिए फ़िरऔन एक जालिम, गुमराह और अल्लाह का दुश्मन था और एक गलत बादशाह था। यही वजह थी कि महल की चमक दमक, ज़ेवरात, खादमे और दुनियावी आज़ाइशें भी हज़रत आसिया के दिल को मुतमईन ना कर सकी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म से दरबार में डाला गया, यानी दरिया में डाला गया, तो वह संदूक बहता हुआ फ़िरऔन के महल तक पहुंचा। फ़िरऔन कत्ल करना चाहता था मगर हज़रत आसिया ने कहा, ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। यह वो लम्हा था जब अल्लाह ने हज़रत मूसा की हिफाजत के लिए हज़रत आसिया के दिल का जरिया बनाया। उन्होंने हज़रत मूसा को गोद लिया, मोहब्बत दी, शफ़क़त दी और यही मोहब्बत आगे चलकर ईमान में बदल गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नबूवत का ऐलान किया, लाठी का सांप बनाना या विज़ात और जादूगर के सजदे में गिर जाना, ये सब हज़रत आसिया ने देखा। इनका दिल गवाही दे चुका था कि हक मूसा के साथ है। उन्होंने चुप कर ईमान कबूल किया और अल्लाह की इबादत रात को करती, खामोशी से दुआ करती और फ़िरऔन के ज़ालिम पर दिल ही दिल में नफरत करती। एक तरफ फ़िरऔन खुद को खुदा कहता था, दूसरी तरफ इसके महलात में एक औरत अल्लाह को रब मान चुकी थी, जो अल्लाह की इबादत करती थी, जो फ़िरऔन को गुस्से की निगाहों से देखती थी, जो फ़िरऔन से नफरत कर चुकी थी। लेकिन उसके दिल में अल्लाह के लिए मोहब्बत बेपनाह थी। उसने अपने दिल से अल्लाह की इबादत शुरू कर दी, रातों को उठ कर पढ़ती, दुआएं करती, अपने बारे में दुआएं करती, अल्लाह से माफ़िया मांगती कि अगर मुझसे कोई गलत चीज़ होगी हो तो मुझे माफ़ फरमा, और अल्लाह को कहती मुझे अपने ईमान के काबिल बना ले कि मैं तेरे ईमान के रास्ते पर चल सकूं।
جب فرعون کو حضرت آسیہ کے ایمان کا علم ہوا تو اس کا غرور ٹوٹ گیا، اس نے بیوی ہونے کا لحاظ نہ کیا۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت آسیہ کو زمین پر لٹا کر ہاتھ پاؤں میں کلے ٹھوک دی گئی، تیز دھوپ میں چھوڑ دیا گیا۔ اس اذیت کے عالم میں بھی ان کے لبوں پر کوئی شکوہ نہ تھا، بلکہ وہ یہی دعا رہی تھی جو قرآن میں محفوظ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت کا گھر دکھا دیا، ان کی روح کو اس وقت قبض کر لیا اور یوں وہ شہادت کا عظم رتبہ پا گئی۔ فرعون نے ان کو اتنی اذیت ناک موت دی تھی کہ ان کے جسم کے اوپر سے جو جسم کی کھال ہوتی ہے وہ اتارنی شروع کر دی۔ اتنی زیادہ ان کو دردناک اذیت دی فرعون نے، لیکن اللہ نے ان کو جنت میں مقام بھی تو اچھا دیا کیونکہ انہوں نے صبر کیا اس دنیا میں، اور جو لوگ صبر کے ساتھ چلتے ہیں اللہ پاک ان کو اس کے حساب سے اجر لازمی دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی بہترین عورتوں میں حضرت مریم، حضرت خدیجہ، حضرت فاطمہ، حضرت آسیہ شامل ہیں۔ یہ مقام کسی ملکہ کو نہیں، کسی طاقتور عورت کو نہیں، بلکہ ایمان، صبر اور قربانی کرنے والی عورت کو ملتا ہے۔ حضرت آسیہ کا واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ایمان محل کا محتاج نہیں، حق کا ساتھ دینے کے لیے رشتے توڑنے پڑ جائیں تو بھی پیچھے نہ ہٹنا۔ عورت اگر چاہے تو ظلم کے سب سے بڑے نظام کے خلاف بھی اللہ کے ولی بن سکتی ہے۔ اب ہم ایک مختصر سی دعا کرتے ہیں کہ جس سے اللہ پاک ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے۔ آپ نے بھی اس دعا میں لازمی شامل ہونا ہے۔ اے اللہ، جس طرح تو نے حضرت آسیہ کے فرعون جیسے ظالم کے محل میں بھی ایمان کی دولت عطا فرمائی، اے رب کریم ہمیں بھی ہر حال میں حق پر ثابت قدم رکھ، آمین۔ اے اللہ، اگر دنیا کی آزمائش، ظلم، جبر اور خوف ہمیں گھیر لے تو ہمارے دلوں کو بھی حضرت آسیہ جیسا مضبوط ایمان عطا فرما، آمین۔ اے اللہ، ہمیں باطل کے سامنے جھکنے سے بچا اور حق کہنے، حق سننے اور حق پر مننے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ اے رب، جس طرح حضرت آسیہ نے کہا اے میرے رب میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دے، ہم بھی تجھ سے یہی دعا کرتے ہیں ہمارے لیے بھی جنت میں اپنا قرب، اپنا دیدار اور اپنا گھر مقرر فرما، آمین۔ اے رب، ہمیں ظالموں کے ظلم سے نجات دے، ہمارے گھروں کو ایمان کا گروہ بنا دے اور ہمیں صبر، شکر، استقامت عطا فرما، آمین۔ اے رب العالمین، ہماری یہ دعا قبول فرما، ہمیں حضرت آسیہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، آمین۔ اے میرے رب، جو میری اس ویڈیو کو سن رہا ہے یا جو بھی اس دعا میں شامل ہے ان کی ساری مشکلات کو دور عطا فرما دے، آمین۔ ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اللہ پاک ان کو اتنی خوشیاں عطا کرے کہ ان کے لیے یہ دنیا کی خوشیاں بھی کم ہو جائیں، وہ جنت کے لیے دعا کرنا شروع کر دے۔ اللہ پاک ہر مسلمان کو خوش رکھے، اللہ پاک ہر مسلمان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے یا آپ نے میری ویڈیو سے کوئی سبق حاصل کیا ہے تو آپ نے کمنٹ باکس میں لازمی لکھنا ہے، تاکہ آپ کے کمنٹ باکس پڑھ کے مجھے حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ میرے جتنے بھی فالوورز ہیں یا میرے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں جو مجھے دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں وہ میرے لیے پیارے پیارے کمنٹ کرتے ہیں، پیاری پیاری سی دعائیں کرتی ہیں، اور اس سبق سے ان کو جو بھی سبق ملتا ہے وہ آپ کمنٹ میں لازمی لکھتی ہیں۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے لیے اچھا سے اچھا اسلامی کنٹینٹ بنا کے لے کر آئیں، تاکہ آپ کو اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ رہنمائی ملے، اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات ملے، تاکہ ہمارے ہر مسلمان بہن بھائی اس سے جو سبق حاصل کر سکے اور اپنے بچوں کو بھی آپ اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ رہنمائی دے سکے اور اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ بتا سکے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے یا میرے چینل کو پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کرتے جائیں، اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے تو آپ کا تہہ دل سے بہت زیادہ شکریہ۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئی اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔